आ, जी नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। STN के मेहमान हैं जनाब राना शबीर राजौरी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट है। ये चेयरमैन आज़ाद जम्मू कश्मीर मीडिया फोरम के। और हमारे साथ दूसरे मेहमान हैं सीनियर साफ़ी जनाब सफ़ीर रज़ा साहब, ये सेंट्रल प्रेस क्लब के एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हैं। तो हम दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं और हम अपने मेहमानों से ताज़ा तरीन जो सूरत हाल जानेंगे मकबूजा कश्मीर में जो G20 कॉन्फ्रेंस हो रही है उसके हवाले से। तो हम अपने मेहमानों को जी राना साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो आज हमें ये बताइए कि G20 इजलास क्या और इसके आज़ाद कश्मीर में जो एहतजाज हुआ इसका कितना असर हुआ इस इजलास के मुंतज़मीन पर, और इसका क्या असर आने वाले वक्तों में और कब तक जारी रहेगा ये सब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। G20 पर और वो दुनिया में एक तासर देना चाहता है कि जी मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल नॉर्मल है, हालांकि ऐसा नहीं है। तो ये बुनियादी तौर पर ये टूरिज़म के फ़रोग के लिए उन्होंने ये कॉन्फ्रेंस रखी हुई है। और इस सिलसिले में चाइना ने, तुर्की ने, मिस्र ने और दीगर ममालिक ने इस कॉन्फ्रेंस का बायकॉट भी किया है। तो आज़ाद कश्मीर में इस हवाले से कल पूरे आज़ाद कश्मीर में जलसे, जुलूस और रैलियाँ जो हैं वो निकाली गई और भारत के ख़िलाफ़ गम गुस्से का इज़हार किया गया। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा जो हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी, वो दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद आए और कानून साज असम्बली में उन्होंने इस हवाले से ख़ुसूसी सेशन में अपना ख़िताब करके भारत के निज़ाम को दुनिया पर आश्कारा किया। फिर कानून साज असम्बली में आज़ाद कश्मीर की लीडरशिप ने भी इस हवाले से अपने जज्बात का इज़हार किया, जिससे भारत को पूरी दुनिया में उसका जो असल चेहरा वो उसको बेनकाब करने में हमें मदद मिली है। और इसी तरीके आज़ादी कश्मीर को यकीनन बड़ी तकदीर मिलेगी। और आज भी वज़ीर ख़ारजा बाग में एक बड़े कश्मीर के हवाले से बड़े जलसे से ख़िताब करने वाले हैं। कुछ देर में शायद, या अभी वो शुरू हो गया होगा। तो ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा। जी रज़ा साहब, आप बताइए कि G20 कॉन्फ्रेंस में इस वक्त कितने ममालिक शरीक हैं और ये कब तक जारी रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी चौधरी इम्तियाज़ साहब। जिस तरह अभी राना शबीर राजौरी साहब ने बात की है तो मैं उसी को सेकंड करता हूँ कि ये जो ग्रुप 20 का इजलास है, बिल्कुल दुरुस्त बात है। बुनियादी तौर पर वो, चूँकि इंडिया एक बड़ी माशी मंडी है, इससे तो इनकार नहीं किया जा सकता। और अब वो पूरी दुनिया के इन्वेस्टर्स को, सरमायाकारों को अपनी तरफ मतवज्जो करना चाहता है और अपनी जो टूरिज़म इंडस्ट्री है उसको प्रमोट करना चाहता है। एक एंगल तो इसका जो बज़ाहिर है वो यही है, और जो असल बात है बिहाइंड द सीन वो ये है कि भारत ने 5 अगस्त 2019 के इक़दाम के बाद जो हुआ वो तो सब दुनिया जानती है। उस इक़दाम को दुनिया के सामने लीगलाइज़ करने के लिए, कश्मीर को एक पीसफुल रीजन डिक्लेयर करवाने के लिए और पूरी दुनिया के इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने के लिए जो ग्रुप 20 की जो कॉन्फ्रेंस है वहाँ पे श्रीनगर में बुलाई है। हम कश्मीरी ये कहते हैं, ठीक है, हम शोबा सहावत से वाबस्ता हैं लेकिन एक कश्मीरी भी हैं। तो उस कश्मीरी की हैसियत से मैं ये समझता हूँ, मेरी ये ज़ाती जो मेरा ओपिनियन है वो ये है कि भारत को अकॉर्डिंग टू UN रेजोल्यूशंस कोई हक नहीं पहुँचता कि एक ऐसे खित्ते में, एक ऐसे इलाके में वो आके ऐसी कॉन्फ्रेंस करे, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करे कि जो खित्ता अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कॉन्फ्लिक्ट है, डिस्प्यूटेड है, मतनाज़ा है। उन ममालिक को जो अपने आप को जमहूरियत का और इंसानी हकूक़ का अलमबरदार कहते हैं, और वो जो कि इंसानी हकूक़ के बड़े बड़े दावेदार हैं, मेरा ख़्याल है कि उनको तो अपनी अक़वाम मुत्तहिदा के वो मेंबर ममालिक भी हैं, उनको चाहिए था कि वो इस मतनाज़ा इलाके में इस कॉन्फ्रेंस में शामिल ना होते। और मैं, हमारी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसने भी इसको अप्रिशिएट किया, उन लोगों को, उन ममालिक को, जैसे राना साहब ने भी अभी बात की कि जिन्होंने इसका बाइकआउट किया है। इसमें तुर्की है, इसमें चीन है, और इसी तरह से मिस्र, मलाइशिया के बारे में भी कहा जा रहा था कि वो भी शायद इसमें शामिल नहीं होगा। तो बहरहाल जिन ममालिक ने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं की है, हम उनको
सल्यूट करते हैं, और वो इस सेंस में कि ये अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुग़ायर और मुनाफी इक़दाम है जो भारत कर रहा है, और जब ये मुल्क उस मतराज़ा इलाके में आकर अगर उस कॉन्फ्रेंस में शामिल होते हैं तो गोया वो भारत के उस प्रोपेगंडे को, भारत के उस इक़दाम को एक तहफ़्फ़ुज़ देने की जो है ना वो उस साजिश का हिस्सा बनते जा रहे हैं। ये सफ़ीर रज़ा साहब की बात आपने सुनी, और जनाब राना साहब ये बताइए कि कल यहाँ तमाम ताजर तंजीमों ने, उसके बाद वकला, उन्होंने प्रोटेस्ट किया हुकूमत की तरफ से भी। सरकारी तौर पर जो प्रोटेस्ट था उसमें ना कोई वज़ीर था और ना कोई वज़ीर आज़म साहब की तशरीफ़ लाए। तो बाकी इस बारे में आप क्या कहेंगे? वज़ीर आज़म साहब की तरफ से तहरीक आज़ादी कश्मीर के इस मौके पर इतना बड़ा इवेंट होने जा, उसमें ये क्या आज कह रहे हैं जो कल जलसा हो रहा है बाग में, उसमें वज़ीर आज़म साहब जाएंगे, शिरकत करेंगे? चौधरी साहब, गुजारिश ये है कि आज़ाद कश्मीर के जो कल एहतजाजी ये रैली हुई है दारुल मुज़फ़्फ़राबाद के आज़ादी चौक में, इसमें आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आज़म राजा फ़ारूक हैदर खान, पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा और अपोजिशन लीडर चौधरी लतीफ़ अकबर और दीगर कायदीन मुख्तलिफ़ जमातों के जेते वो शरीक थे, और एक अच्छा मैसेज गया है इससे। वज़ीर आज़म साहब का उन्होंने आना था, लेकिन शायद उनकी तबीयत में कोई इशू हो गया अचानक, तो जिसकी वजह से वो यहाँ पर नहीं आए। अदरवाइज़ असेंबली में वो थे, उन्होंने वहाँ पर भी बड़ी मुख्तार की और मगर जामे तकरीर की, जिससे ज़ाहिर होता था कि उनकी तबीयत में वाकई कोई इस किस्म का इशू है। तो कश्मीरी अवाम जो हैं और आज़ाद कश्मीर की ये जो टेरिटरी है, ये बुनियादी तौर पर तहरीक आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप है, और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत तहरीक आज़ादी के बेस कैंप की हुकूमत कहलाती है। और इसकी वाहिद और वाहिद जवाज़ियत ही सिर्फ यही है कि रियासत जम्मू कश्मीर जो है वो पूरे का पूरा 84,000 मुरबा मील का जो एक एरिया है वो एक नाकाबिल तकसीम वहदत है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों ने, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर जो है इंसानी हकूक़ का, उसके मुताबिक ये वाज़ह कर रखा है कि इन आज़ाद कश्मीर में भी और भारत के ज़ेर तसल्लुत मकबूजा कश्मीर में भी प्लेबिसाइड होना है, और कश्मीरी अवाम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला ख़ुद करेंगे। और इस मकसद के लिए ये हमारी सारी जदोजहद जारी है। और दुनिया भर में भारत जो मर्ज़ी कहे, भारत जितनी मर्ज़ी कॉन्फ्रेंस के एक ग्रुप G20 नहीं, कई G20 ग्रुप लाने की कोशिश करे, दुनिया की आंखों में वो झूल नहीं झोंक सकता। लेकिन अब मुसीबत ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा और ये जो आलमी इदारे, आलमी क़ुव्वतें और आलमी इदारे हैं, इनका जो दौरा मेयार है वो हमारे लिए एक सवालिया निशान है। और उनको ये अपना दौरा मेयार ख़त्म करके 2.25 करोड़ कश्मीरियों की आज़ादी, 2.25 करोड़ कश्मीरियों के हक़ खुदरादियत और उनकी राय जो है उसके इस्तेमाल के हक़ का उनको मौका फराहम करने के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए। और दूसरा, मैं आपकी बात को राना साहब, आपने बड़ी खूबसूरत पैराए में इस बात को किया। मैं एक और बात आपकी जिस बात की तवज्जो मबजूल करवाना चाहता हूँ वो ये है कि आपने दुनिया के दोहरे मेयार की बात की, तो एक और एंगल भी आप देखिए, मीडिया का दोहरा मेयार देखें, आप इंटरनेशनल मीडिया का दोहरा मेयार देखें। बात तो ये है कि जब तक हमारा मैसेज, हमारा ये एहतजाज और हमारी ये जो आवाज़ है उन लोगों तक नहीं पहुंचती है जो उस कॉन्फ्रेंस में जा रहे हैं, उन मुल्कों तक नहीं पहुंचती है, तो हमारे इस एहतजाज का शायद उस तरह से फ्रूटफुल होना हमें नज़र नहीं आएगा। मैं ये समझता हूं कि जो आलमी मीडिया है उसको दोनों पहलू दिखाने चाहिए। अगर वो G20 को कवर कर रहा है तो उसको ये भी दिखाना चाहिए कि G20 के अगेंस्ट जो लोग, उसके जो अपने हक़ के लिए बाहर उठे हैं, जो कश्मीर के अंदर इस वक्त लॉकडाउन की फ़ौजी छावनी में पूरी मकबूजा रियासत, सिर्फ श्रीनगर नहीं पूरे कश्मीर में लॉकडाउन है इस वक्त। आप देखें कि वहाँ पे मुकम्मल पहिया जाम है, वहाँ पे मुकम्मल शटर डाउन है, इवन मसाजिद भी लॉक कर दी गई हैं, मज़ारात को बंद कर दिया गया है, लोगों की नकलो हरकत पे पाबंदी लगा दी गई है, लोगों को जनाजे पढ़ने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। मकबूजा कश्मीर की बात कर रहा हूँ, श्रीनगर की ताज़ा तरीन बात कर रहा हूँ कि श्रीनगर में तो कहते हैं जैसे वो एक मिसाल है ना, चिड़िया पार नहीं मार सकती, ये अमलन ऐसा वहाँ पे है। और वहाँ पे उस पूरे इलाके को वो एक फ़ौजियों का अड्डा बना दिया गया है। तो ऐसी सूरत हाल को भी दुनिया को दिखाना चाहिए। और मैं इस फोरम की वजाहत से ये बात ज़रूर कहूँगा कि हमारे पाकिस्तानी मीडिया को भी
اس کانفرنس کا بالکل بلیک آؤٹ کرنا چاہیے، اس کا ٹوٹلی اس کو جو ہے وہ اس کو نہیں دیکھنا چاہیے. اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ جو کشمیریوں کی آواز ہے، چونکہ پاکستان ہی ہماری واحد امید ہے کشمیریوں کی، پاکستان ہی ہمارا سفیر ہے، پاکستان ہی ہمارا وکیل ہے، تو اس وکیل کے جو میڈیا کو اس کشمیر میں ہونے والے احتجاج کو پوری دنیا تک اٹھانا چاہیے. اور پھر انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی اس حوالے سے ضرور دیکھنا چاہیے، انسانی حقوق کے نام پر دیکھنا چاہیے کہ کشمیری لوگ کیا چاہتے ہیں، کیوں وہ 70 سالوں سے اپنی جان المال اور عصمتوں کی اور عزتوں کی اور جو ہے املاک کی وہ قربانی دیتے آ رہے ہیں. بھائی کتنے لوگ مارو گے ہو تم؟ 6 لاکھ سے زیادہ تو مار چکے ہو. تو ایٹ دی اینڈ میرا یہی میسج ہے اپنے سننے والوں کو کہ اس بات کو مت دیکھیں کہ ہم کم ہیں یا ہماری آواز محدود ہے، ہماری آواز تھوڑی ہے، شاید اتنی اسٹرانگ نہیں ہے، لیکن اس آواز کو، اس دیے کو جلتے ہی رہنا ہے. جب تک ہم دیے سے دیا جلاتے رہیں گے ہماری آواز ضرور پہنچے گی. جی سفیر صاحب، جیسے آپ نے فرمایا، ایک تو یہ ساری صورتحال ہے کہ ہمارے جو احتجاج ہے یہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کی وجہ سے اس وقت تک 3-4 ممالک نہیں آئے، انہوں نے انکار کیا. کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں بھارت ایسے اقدامات کرے گا یا اس سے کچھ سبق سیکھے گا؟ دیکھیں جی، بھارت ایک ایسا ملک ہے، بدقسمتی کے ساتھ ہم اس ریجن میں دیکھتے ہیں جنوبی ایشیا میں، کہ جس نے ایک طرف تو طاقت کا توازن بگاڑ دیا ہے، معیشت کا توازن بگاڑ دیا ہے، انسانی حقوق کی وہ ایسی پامالیاں اور سنگین پامالیاں کر رہا ہے کہ انسان جو ہے وہ اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور صرف ایک اکیلا بھارت نہیں ہے، بھارت کے معاون بہت سے ہیں، اسرائیل ہے، اور پھر یہ ہے کہ امریکہ بھی پس پردہ اس کی پشت پر موجود ہے. اگر امریکہ اس کی پشت پر نہ ہو، اسرائیل اس کی پشت پر نہ ہو، تو اکیلا بھارت یہ سب کچھ نہیں کر سکتا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انسانی حقوق کے جو عالمی ادارے ہیں، انسانی حقوق کے جو علم بردار ممالک ہیں، ان کو بھارت کے اس دورے معیار کو دیکھنا چاہیے. بھارت سے کوئی بعید نہیں ہے بھائی. دیکھیں وہ یہاں آ کے بالا کوٹ میں ایک کوا مار کے کلیم کرتا ہے جی ہم نے جناب یہ کر دیا وہ کر دیا، حالانکہ وہ صرف کلابے مارتا ہے. اور بھارتی میڈیا چیخ کے جو ہے وہ پاکستان کے خلاف بکواس کرتا ہے اور پروپیگنڈے کرتا ہے. اس کو بھی دنیا کو دیکھنا چاہیے، مانیٹر کرنا چاہیے. تو اب تو دنیا گلوبل ولیج بن چکی ہے رانا صاحب. میرا خیال یہ ہے کہ بھارت کا پردہ چاک ہو چکا ہے، صرف یہ ہے کہ ہمیں اپنی سفارتکاری کو مزید مضبوط اور مؤثر بنانا ہے. کیا خیال ہے؟ ایسا ہی ہے، بالکل آپ نے بالکل درست کہا. میری تو یہ بلکہ تجویز ہوگی، اور کل اسمبلی میں بھی یہ بات بڑی شدت سے ہوئی کہ پاکستان کو اپنی خارجہ پالیسی میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے. نو ڈاؤٹ، کوئی شک نہیں ہے اس میں کہ موجودہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری، جو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بھی ہیں، اور ان کی ایک فیملی کی ایک روایت چلی آ رہی ہے مسئلہ کشمیر کے اوپر، ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر محترمہ بے نظیر بھٹو تک، اور اب بلاول بھٹو زرداری صاحب، اس پس منظر میں اس مسئلہ کشمیر کے حل کے حوالے سے اپنا سارے کا سارا زور لگا رہے ہیں، ساری کی ساری صلاحیتیں جو ہیں وہ استعمال میں لا رہے ہیں. میری ان سے یہ ایک تجویز ہے، میری انہیں تجویز بھی ہے، ریکویسٹ بھی ہے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی میں بنیادی نوعیت کی تبدیلیاں لانے کی ضرورت ہے، اور کشمیری لیڈرشپ کو اس حوالے سے اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے. کیونکہ کشمیری لیڈرشپ جب خود کوئی بات کرے گی تو اس کی بات کو دنیا زیادہ توجہ سے سنے گی. بالکل ایسے. کیونکہ اور یہی وہ وجہ ہے کہ جب ہم کشمیری عوام یا کشمیری لیڈرشپ کو بولنے کا، چونکہ ہماری حیثیت اس طرح سے نہیں ہے کہ ہم آزاد کشمیر کا کوئی گورنمنٹ کا کوئی وفد کسی بڑے فورم پر جا کر بات کر سکے، تو خارجہ پالیسی میں ایسا اہتمام کیا جانا چاہیے کہ حکومت آزاد کشمیر جو ہے، یہ جو بیس کیمپ کی حکومت ہے، اس کی نمائندگی جو ہے مختلف فورمز پر ہو، اور کشمیری لیڈرشپ کو آگے کیا جائے. پاکستان کی جو 22 کروڑ عوام ہے، اور پاکستان کی حکومت جو ہے، اور یہ جو پاکستان کے دیگر وسائل جو کشمیر کے حوالے سے وہ کشمیریوں کی پشت پر ہوں، تو دیکھیں کہ کیسے آنن فانن یہ معاملہ جو ہے وہ فلیش پوائنٹ بھی بنے گا، اور بھارت کا جو ہے وہ ایک طرح سے ناطقہ بند ہو کر رہ جائے گا، اور وہ اسے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیری عوام کو ان کا بنیادی اور پیدائشی حق جو ہے حق خود ارادیت دینا پڑے گا. اور یہ ایک اور بات یہ ہے کہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جو پوری دنیا کے امن کے لیے ایک خطرہ ہے، بے شک. اور اقوام عالم کو عالمی امن کے
قیام کے لیے عالمی امن کو برقرار رکھنے کے لیے، طاقت کے توازن کو درست رکھنے کے لیے، انسانیت کی فلاح کے لیے 1 کروڑ تقریباً 1.25 کروڑ کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کے بارے میں فوری طور پر اہم قسم کے جاندار اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے، تاکہ یہ مسئلہ حل ہو اور کشمیری عوام اپنے مستقبل کی خاطر مستقبل کا فیصلہ اپنی مرضی کے مطابق کر سکیں، اور اسی میں اقوام عالم کی بھی بھلائی ہے، اور اسی میں مسئلہ کشمیر کے حل بھی پوشیدہ ہے۔ رانا صاحب، آپ نے ایک بات بڑی زبردست بات کی ہے، اس کو میں سیکنڈ کرتا ہوں۔ آپ نے کہا جی کہ پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے، اگر اس میں تبدیلی لائی جائے اور کشمیری عوام کو کشمیری قیادت کو موقع دیا جائے کہ وہ اپنی بات خود کریں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ راجہ فاروق حیدر صاحب جو کہ ہمارے سابق وزیر اعظم ہیں، انہوں نے بحیثیت وزیر اعظم یہ بات کہی تھی کہ آزاد کشمیر حکومت کو پاکستان تسلیم کرے اور اس کا ایک سفارت خانہ کھولا جائے اسلام آباد میں، اور اس کو ایک انقلابی اور حکومت تسلیم نمائندہ جو ہے نا کشمیر کی نمائندہ حکومت تسلیم کرتے ہوئے اس کو ایک مبصر کا درجہ بھی دلوانے کے لیے وہ اپنا کردار ادا کرے۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر اس طرف بھی پیش رفت ہو تو کیا بعید ہے کہ کشمیر انٹرنیشنل فورم پہ پہنچ جائے۔ بالکل آپ کی بات کو میں آگے بڑھاتا ہوں، اور یہ راجہ فاروق حیدر صاحب تو کل کی بات ہے، آزاد کشمیر کے جو ایک صدر رہے ہیں محترم جناب کیش خورشید، بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے وہ پرائیویٹ سیکرٹری تھے، اور بانی پاکستان برملا یہ کہتے تھے کہ پاکستان کا جو قیام عمل میں لایا گیا ہے اس میں میرا، محترمہ فاطمہ جناح کا اور میرے پرائیویٹ سیکرٹری کے ایچ خورشید کا کمال ہے، اور کے ایچ خورشید سے زیادہ پاکستان کا محب وطن نہیں ہو سکتا کوئی بھی۔ انہوں نے اپنے ایک سیاسی جماعت بھی تشکیل دی تھی، جموں کشمیر لبریشن لیگ، اور جس کا بنیاد ان کے مینیفیسٹو میں یہ تھا کہ ریاست جموں کشمیر کو مہاراجہ ہری سنگھ کی جانشین حکومت کے طور پر تسلیم کیا جائے، اور بات پھر وہیں پہ آ جاتی ہے جس کا کل اسمبلی کے اندر راجہ فاروق حیدر صاحب نے بھی ذکر کیا کہ کشمیری قیادت پر اگر اعتماد کا اظہار کیا جائے تو ایسے نتائج برآمد ہوں کہ پاکستان کے اوپر کسی کی نظر ہی نہیں ٹھہرے گی، اور پاکستان کے اوپر جو الزامات کی بوچھاڑ آئے دن بھارت کرتا ہے کہ جی یہ ایسے کر رہے ہیں، ایسے کر رہے ہیں، یہ وہاں پر دہشت گردی کرا رہے ہیں، ان ساری باتوں سے جان چھوٹ جائے گی، اور کشمیری عوام اپنا مقدمہ جب خود پیش کریں گے صحیح تو دنیا کی کوئی طاقت ایسی نہیں ہے جو زیادہ دیر ان کے سامنے ٹھہر سکے، اور اقوام عالم کو ان کا یہ معاملہ جو ہے وہ، اور خاص طور پر بھارت کو کشمیری عوام کو حق خود ارادیت دینا ہی پڑے گا، اور اسی میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری انسانیت کی فلاح ہے، ریاست جموں کشمیر کے عوام کا، پاکستان کا، ہندوستان کا، اور خطہ یہ جنوبی ایشیا کا جو خطہ ہے اس کے امن کا جو ہے نا راز مسئلہ کشمیر کے حل میں پنہاں ہے۔